ऑन ग्राउंड जो एनालिसिस है, प्लीज इसको कंटिन्यू कीजिए। जी देखिए, और इकोनॉमिक फ्रंट पे जो एक बहुत ही नापाक और खतरनाक काम ये लोग करने जा रहे हैं वो प्राइवेटाइजेशन है। देखिए, ये बात हमने आपको पहले बताई थी कि प्राइवेटाइजेशन आखिरी हद होती है, यानी जिसके बाद बहाना वो ये बना रहे हैं कि चूंकि हमने कर्जे अदा करने, लिहाजा हमने सूद अदा करना है बैंकिंग सिस्टम का, लिहाजा पूरे मुल्क में जितनी भी वेल्थ प्रोड्यूसिंग मशीन्स हैं, वेल्थ प्रोड्यूसिंग हमारी इंडस्ट्री है, ये वेल्थ प्रोड्यूसिंग हमारी कमोडिटीज हैं, ऑयल एंड गैस है, सुई सदन है, सुई नॉर्डन है, Exactly. हमारे पाकिस्तान स्टेट ऑयल है। लेकिन हमारे ये सिलसिला तो पिछली हुकूमत से भी शुरू हो गया था। पिछली हुकूमत भी तो इन्हीं की थी यार, ये कब से ये आपने ज्यूम कर लिया कि पिछली हुकूमत इन लोगों ने लेकिन अब ज्यादा इन्होंने और अब हाई स्पीड हो गए हैं। पिछली हुकूमत का जो फाइनेंस मिनिस्टर थे वो भी सिटी बैंक से आए थे, इसके जो फाइनेंस मिनिस्टर और सारी टीम है उनका ताल्लुक भी बैंकिंग सिस्टम से है। राइट। ये सारे एक ही मकसद के लिए इंप्लीमेंट किए जाते हैं, सारे के सारे भेजे जाते हैं बाहर से खास मकसद को इंप्लीमेंट करने के लिए। इस प्राइवेटाइजेशन जो इस मुल्क में हो रही है, इसको जो रेजिस्ट कर सकते हैं रेजिस्ट कीजिए। ये मुल्क को कौड़ियों के मोल बेचेंगे और इसको हमने रेजिस्ट करना है। ये गेम प्लान इस वक्त चल रहा है इनका। अब आइए वॉर ऑन टेरर पे। वॉर ऑन टेरर इस सबसे क्रिटिकल एस्पेक्ट है इस हवाले का, क्योंकि सारा अमरीकी फसाद जो हो रहा है, जिसकी वजह से हम पे ये मुसीबतें आ रही हैं, वो सो कॉल्ड वॉर ऑन टेरर की वजह से आ रही हैं। देखिए, ये बात हमने अपने प्रोग्रामों में भी कही है और अल्लाह के फजल से इसकी वजह से तमाम पेट्रियोटिक पाकिस्तानी इस खेल को समझ भी गए थे कि पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी ट्राइबल एरियाज में बर्पा करने में बहुत बड़ा एलिमेंट्स इंडियंस और अफगान एसेट्स का था जो अमरीकियों के तहत इस इलाके में काम कर रहे थे। इस खेल को पाकिस्तान ने तकरीबन 2007 से समझना शुरू कर दिया था। यह वो वजह थी जिसकी वजह से अमेरिका से ताल्लुकात खराब हुए थे मुशर्रफ हुकूमत के। 7 साल तो ये ताउन करते रहे मुशर्रफ साहब अमेरिका के साथ। आखिर में इनको एहसास हुआ कि अब इनका बेड़ा गर्क होने वाला है उस तमाम दहशतगर्दी की वजह से जो पाकिस्तान के अंदर हो रही है। फिर इनको थोड़ी होश आनी शुरू हुई। लेकिन होता यही कि ऐसे एलिमेंट्स का कि जब इनको होश आने लगती है तो अमेरिकन इनका सर कलम कर देते हैं, और वही हुआ फिर इनके साथ भी। क्योंकि होश में तो कोई नहीं आता, समझ में तो किसी को नहीं आता पाकिस्तानी हुक्मरानों का कि अमेरिकन इस्तेमाल करने के बाद आखिर में तुम्हारा अंजाम क्या करेंगे। जो ये कर रहे हैं आज वाले, इनका भी अंजाम इससे बदतर होगा, क्योंकि इनके पास तो कोई मॉरल क्रेडिबिलिटी भी नहीं है, इनके पास तो कोई पॉलिटिकल अथॉरिटी भी नहीं है, और दुनिया के सबसे बड़े करप्ट ये लोग तस्वर किए जाते हैं। और इनके खिलाफ जो गमो गुस्सा पूरी कौम में बिल्ड हो रहा है चंद माह के अंदर ही, इनका तो फ्यूचर भी मुझे तारीखी नजर आता है। वॉर ऑन टेरर के हवाले से यह हो रहा था कि प्राइमरीली पिछले 2 माह में CIA ने बराह रास्त हमले करने शुरू किए बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी ट्राइबल एरियाज में। लेकिन आप नोट करेंगे कि हमले उन्होंने उन मिलिटेंट्स पे करने शुरू किए, उन ग्रुप्स पे करना शुरू किए कि जिन्होंने पाकिस्तान से पीस डील्स कर ली थी, अमन के मुआहदे कर लिए थे। पाकिस्तान ने सीरियसली जब यह रियलाइज किया कि कुछ एलिमेंट्स पाकिस्तानी ट्राइबल एरियाज में ऐसे हैं कि जो इंडियन और इसराइली और अमेरिकन एसेट्स हैं जो पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ दहशतगर्दी कर रहे हैं, पाकिस्तान ने उनको आइसोलेट करके उनसे जंग करना शुरू की। और जलालुद्दीन हक्कानी, गुलबदीन हिकमतयार और मुल्ला उमर के जो अफगान मुजाहिदीन एलिमेंट्स थे उनसे पीस डील्स की, दोस्ती की। क्योंकि असल मुजाहिदीन जो अफगानिस्तान में मजाहमत कर रहे हैं अमेरिकन को, वो पाकिस्तान के खिलाफ नहीं है। जो पाकिस्तान के खिलाफ लड़ रहे हैं वो अमेरिकन से नहीं लड़ रहे अफगानिस्तान के अंदर। और इसकी वजह से जब उन तमाम एलिमेंट्स को मार पड़ना शुरू हुई जो प्रो अमेरिकन या प्रो इंडियन थे, तो CIA हरकत में आती है और अपने एसेट्स को बचाने के लिए उन तमाम एलिमेंट्स पर हमले किए जा रहे हैं। पिछले दिनों जलालुद्दीन हक्कानी की पूरी फैमिली मार दी इन्होंने मुल्ला नजीर के घर पे हमला किया, मुल्ला नजीर जख्मी है इस वक्त। इन्होंने उन तमाम एलिमेंट रोज हमले कर रहे हैं और उन एलिमेंट्स पर हमले किए जा रहे हैं कि जो पाकिस्तान से मुआहदे कर रहे हैं और बैतुल्लाह महसूद और तहरीक तालिबान पाकिस्तान पर को मार रहे हैं। इस वक्त पूरे ट्राइबल एरियाज में ट्राइबल्स खड़े हो गए हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान बैतुल्लाह महसूद के ग्रुप के खिलाफ। बैतुल्लाह महसूद का भाई कत्ल कर दिया गया, उन ट्राइबल्स ने उसको मार दिया। बैतुल्लाह महसूद खुद बीमार है और पाकिस्तान आर्मी ने फोकस होकर जब एंटी पाकिस्तान इन दहशतगर्दों के खिलाफ कैंपेन शुरू की, तो बाजोड़ में आप देखिए जो ऑपरेशन किए गए साउथ वजीरिस्तान में, सवात में, इनको ठीक मार पड़ी है। और जो इस वक्त इनका हाल हुआ है कि पहली दफा 7 साल में ये दहशतगर्द जो पूरे पाकिस्तान में खुदकुश हमलों की कैंपेन कर रहे थे, ये भीख मांगने पे आ गए। अब ये पीस डील्स की बात कर रहे हैं, अब ये बात कर रहे हैं कि जी हम पाकिस्तान से नहीं लड़ना चाहते, हम तो अमेरिकियों से लड़ना चाहते हैं खाली। और इनको बचाने के लिए CIA हरकत में आ गई है कि अब उन तमाम एलिमेंट्स को हिट कर रही है कि जो पाकिस्तान आर्मी का साथ दे रहे हैं इनको मारने के लिए, अपने डिफेंस के लिए सब कुछ। जो और ये इतना नापाक खेल है जो पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने बर्पा किया। बैतुल्लाह महसूद को ये नहीं मारते, ये उन तमाम एलिमेंट्स को नहीं मारते जो पाकिस्तान से लड़ रहे हैं। और ये बात इतनी गैर मामूली है कि ये खेल चूंकि पाकिस्तान पिछले साल समझ गया था और उसके मुताबिक हमने अपनी पॉलिसी बनाई। हो ये रहा है कि सियासतदान एंटी टेरर पॉलिसी बना नहीं रहे। सियासतदान ये कह रहे हैं, पार्लियामेंट ने ये प्रैक्टिकली बगैर फैसला किए अपने आप को रिजॉल्व कर दिया वहां से और सारी जिम्मेदारी डाल दी फौज पे। इसके नतीजे में अब नतीजतन जब हुकूमत ही फैसला नहीं कर रही तो फौज ने अपनी पॉलिसी बनाई वहां ट्राइबल एरिया में, गवर्नर NWFP के साथ मिलकर। गवर्नर NWFP सारी पॉलिसी को कोऑर्डिनेट किया, उसके नतीजे में वो ट्राइबल जिरगा भी किया गया, अफगानिस्तान वालों को बुलाया गया। इन कैमरा सेशन वगैरह हुआ, ये किस इसमें कुछ भी नहीं फैसला हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। पार्लियामेंट में अर्ज कर रहे हैं ना, एब्सोल्युटली नथिंग वाज डिसाइडेड।
امریکنز افغانستان میں ملا عمر سے نیگوشیٹ کر رہے ہیں, پیس ڈیلز کر رہے ہیں. طالبان ڈیلیگیشن سعودی عربیہ گیا ہے, سعودی عربیہ کو امریکن نے کہا ہے کہ آپ بیچ میں آئیے اور سارے معاملہ کو حل کرا کے دیجیے کہ طالبان کو شکست دینا ممکن نہیں ہے. پاکستان جب نیگوشیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے افغان طالبان سے تو امریکن ہم پر حملے کرتے ہیں, اور خود افغانستان میں پیس ڈیلز کر رہے ہیں ان کے ساتھ. دیکھیے کھیل بالکل واضح ہے. ہمارے ٹرائبل ایریاز میں جو بھی اگر ملیٹنٹس موجود ہیں, فار ایگزامپل اگر موجود ہیں ملیٹنٹس کے, اور ان کو بیس ایریاز بھی یہاں پہ ملتے ہیں, تو ہتھیار تو پاکستان ان کو نہیں دے رہا ہے. ہتھیار ان ٹرائبل ان تمام طالبان ملیٹنٹس کو کہاں سے مل رہے ہیں کہ وہ امریکن کے خلاف ریزسٹ کر رہے ہیں. اس پر کوئی بات نہیں کرتا. اور دوسری بات کہ پاکستان کے ٹرائبل ایریاز میں اگر چند ملیٹنٹس ہیں بھی کہ جو افغانستان کے اندر امریکن کے خلاف لڑ رہے ہیں, تو ان کا کنٹریبیوشن 5 یا 6% سے نہیں ہے. 95% جنگ افغانستان کے اندر ہو رہی ہے, افغان طالبان کر رہے ہیں اس کو. اور سب سے بڑی بات دیکھیے, پاکستان کو بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کی جنگ ہے, جو دہشت گردی کی جنگ آپ لڑ رہے ہیں. امریکن آکوپیشن آف افغانستان, امریکنز کا افغانستان میں موجود ہونا ہماری جنگ نہیں ہے, یہ ان کی جنگ ہے. انہوں نے فساد برپا کیا ہوا ہے یہاں پہ. امریکنز نہ فارسی بولتے ہیں, نہ پشتو بولتے ہیں, نہ ان کے پاس افغان پاسپورٹ ہے. افغانستان میں کیا کر رہے ہیں یہ لوگ یہاں پہ, کس مقصد کے لیے یہاں پہ آئیں گے, اور کیوں انہوں نے فرق نہیں کیا؟ اگر سو کالڈ ان کی بات مان بھی لی جائے, جو کہ جھوٹ ہے مکمل, کہ القاعدہ یا اسامہ نے 9/11 کیا تھا, تو پھر ملا عمر کو اور افغان طالبان کو اور پوری افغان قوم کو کس بات کی وہ سزا دے رہے ہیں؟ یہ ساری مکاریاں ہیں ان لوگوں کی. ان کا کھیل اور ہے. کھیل وہی ہے جو ہم بتا چکے ہیں آپ کو کہ الٹیمیٹ آبجیکٹو اس سارے خطے میں موجود ہونے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کر کے, اور حال اب یہ ہو چکا ہے, ہم بڑی کلیئر کٹ بات آپ کو بتاتے ہیں کہ اس وقت فرنٹیئر میں جگہ جگہ عوامی نیشنل پارٹی کی حکومت, جو پوری عوامی نیشنل پارٹی کی حکومت بنی ہوئی ہے, ان لوگوں نے جگہ جگہ بینرز, بل بورڈ لگا دیے ہیں 40-40 فٹ کے, کہ جہاں پہ وہ گریٹر پشتونستان کی بات کر رہے ہیں. افغانستان کو انہوں نے پھیلا کے افغانستان کے نقشے بنائے ہوئے ہیں سڑکوں کے کنارے, کہ جہاں پر وہ یہ دکھا رہے ہیں کہ انڈس لائن کے اوپر دریا سندھ تک افغانستان کو پھیلا دیا گیا. ہم یہاں پہ آپ کو ANP کے بارے میں کچھ بتانا چاہتے ہیں. ANP جو ہمیشہ سے پرو سوویٹ رہی ہے, ہمیشہ سے کمیونسٹ اور سرخے کہلاتے تھے, یہ ہمیشہ سے ان کا مقصد یہ تھا کہ کمیونسٹوں اور سرخوں کے ساتھ مل کر پاکستان کو توڑ کے پشتونستان بنایا جائے. اب یہ امریکنز کے ساتھ مل گئے, CIA نے ان کو خرید لیا, اور CIA وہی ڈیل ان کو آفر کر رہی ہے کہ جو اس سے پہلے سوویت یونین آفر کیا کرتا تھا. ان کے دادا کا حال یہ تھا, خان عبد الغفار خان کا, ہم براہ راست نام لے کے بات اس لیے کر رہے ہیں کہ اب انہوں نے پاکستان توڑنے کے لیے بینرز لگانے شروع کر دیے. اب کھل کے ہم بات کریں گے ان کے خلاف. انہوں نے, ان کے دادا کو اتنی نفرت تھی شدید پاکستان سے کہ جب وہ اس کا انتقال ہوا ہے تو وہ جلال آباد میں دفن ہوا ہے جا کے, جہاں پہ سوویت آکوپیشن تھی. پاکستان میں دفن ہونے سے انکار کر دیا اس نے. پاکستان جب بنا تھا تو یہ کانگریس, وہ فرنٹیئر کا گاندھی کہلاتے تھے یہ لوگ, کیونکہ اتنے ان کے کانگریس کے ساتھ اتنے قریبی تعلقات تھے. مسلم لیگ کے بچے جب گئے تھے اس پورے علاقے میں کنوینسنگ کرنے کے لیے پاکستان کے حق میں, تو اتنا مارا گیا تھا مسلم لیگ کو اس علاقے میں, اور انہوں نے یہ انگریزوں سے ساز باز کی تھی کہ فرنٹیئر کو پاکستان کے حوالے نہ کیا جائے, صوبہ سرحد میں ریفرنڈم کرائیں, اور ہم یہاں کے سارے لوگوں کو کنوینس کر لیں گے کہ آپ پاکستان سے شامل نہ ہوں بلکہ آپ افغانستان کے ساتھ شامل ہو جائیں. اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان کے ٹرائبل NWFP کے 99% پشتون مسلمانوں نے, اللہ رسول سے محبت کرنے والے, پاکستان سے محبت کرنے والے لوگوں نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا. یہ بالکل ناکام ہوئے, اس وقت بھی ناکام ہوئے, اس وقت بھی NWFP کے لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کیا. آج بھی, اور مسلسل جب سے پاکستان بنا ہے, یہ سوویت یونین کو یہ لارے دیتے جا رہے ہیں کہ آپ ہمیں تعاون کریں تو ہم پختونستان بنا دیں گے آپ کو. یہاں ذلیل و خوار ہوئے یہ, اب امریکیوں کو یہی بات کر رہے ہیں. اس کے نتیجے میں امریکہ کے خلاف بھی نفرت پھیلے گی پاکستان میں, اس کے نتیجے میں یہ خود بھی پٹے. جو بدنصیبی ان کی ہوئی وہ یہ ہوئی کہ ANP والوں کی بیت اللہ محسود سے لڑائی ہو گئی, حالانکہ دونوں امریکن ایسٹس تھے, اور بیت اللہ محسود نے اتنے ANP کے لیڈرز کو مارنا شروع کیا ہے کہ اب پریکٹیکلی ANP کی لیڈرشپ NWFP میں حکومت نہیں کر سکتی ہے, ان کو اپنی جان کا خطرہ ہے. یعنی اس کا حال ان کا یہ ہوا ہے. یہ اللہ کی طرف سے مدد آئی ہے کہ ان کے آپس میں جھڑپ ہو گئی. یہ پختونستان بنانا چاہتے تھے پاکستان توڑ کے, بینرز لگائے ہوئے انہوں نے, اور دوسری طرف بیت اللہ محسود بھی ان کا ایسٹ تھا, لیکن آپس میں لڑائی ہو گئی. اب اس لوکل ٹرائبز کا رول یہاں بہت اہم ہے. یہ جو سارے ہمارے ٹرائبل ایریاز میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ جب آرمی نے فوکس ہو کے آئسولیٹ کیا ہے ان دہشت گرد ایلیمنٹس کو, تو مقامی ٹرائبز آپ دیکھیں اٹھ کے کھڑے ہو گئے. مقامی ٹرائبز نے پاکستان کا ساتھ دیا ہے, آرمی کا ساتھ دیا ہے, پاکستانی ریاست کا ساتھ دیا ہے, اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان ملیٹنٹس کے خلاف, بیت اللہ محسود کے خلاف, ان کے دہشت گرد گروہوں کے خلاف ہم جنگ کریں گے. بڑے بڑے لشکر تیار ہو رہے ہیں جگہ پہ. یہ وہ تمام ایلیمنٹس تھے جو امریکن نے کیلکولیٹ نہیں کیے تھے. اسی وجہ سے CIA اس وقت پینک میں ہے, اسی لیے وہ بے دریغ حملے کر رہی ہے ہمارے ٹرائبل ایریاز پہ, ان تمام ٹرائبلز کو قتل کرانے کے لیے, ان تمام ٹرائبلز کو ختم کرنے کے لیے کہ جو پاکستان کا ساتھ دے کر امریکن ایسٹس کو, CIA ایسٹس کو, انڈین ایسٹس کو مار رہے ہیں اس وقت. تو کھیل روتھلیس ہو گیا. لیکن یہ جو جنگ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت, یہ پاکستان کے فیور میں جا رہی ہے, کیونکہ ٹرائبل ایریاز کے ملیٹنٹس آرمی ایکشن کی وجہ سے اس وقت الحمدللہ اتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اتنی پروگرس ہوئی ہے کہ جو ٹیررسٹ اور ملیٹنٹ ایلیمنٹس ہیں وہ آئسولیٹ ہو گئے. سر ٹرائبل ایریاز کی سچویشن ہم آپ سے